औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व आक़िबतुल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल मुहम्मदिन व सहाबिही अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जिस मौजू को ज़ेर बहस रखेंगे, जिस चीज़ का मुताला करेंगे, ये है असबात आखिरत सूरह क़ियामा की रोशनी में। तो मौजू की तरफ बढ़ने से पहले, आगाज़ करने से पहले चंद तमहीदी बातें जिसका हम हमेशा से जिक्र करते हैं कि ये 2 रुकू पे मुश्तमिल है, 40 आयात हैं और सूरत नंबर 76 है कुरान मजीद की। और आपको अगर हम पहले सबक से लेके अब तक जितने भी असबाक का हमने मुताला किया है उसको ज़रा ज़हन में लाएं तो हमें पता चलेगा कि आज ईमान की बहस का आखिरी टॉपिक है सूरह क़ियामा। तो ईमान क्या था? अल्लाह पे ईमान, रिसालत पे ईमान, फरिश्तों पे ईमान, किताब पे ईमान और फिर आखिरत पर ईमान। तो आज सूरह क़ियामा के अंदर हम आखिरत के रोज़ आखिरत पे ईमान की बहस को पढ़ेंगे और फिर नेक्स्ट जो है जो नेक अमाल अमले साले की तरफ बढ़ जाएंगे। सूरह असर को ज़हन में रखें, वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, कसम है ज़माने की इंसान खसारे में है, सिवाय उन लोगों के, वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए, अमले साले किए, हक़ बात की तलकीन की और सब्र की तलकीन की। तो आज जो ईमान का जो जुज़ था सूरह असर का, उसकी आखिरी बहस होगी सूरह क़ियामा की रोशनी के अंदर असबात आखिरत, और फिर हम इंशाअल्लाह अमले साले की तरफ बढ़ेंगे, यानी अमली इक़दामात की तरफ बढ़ेंगे। तो सूरह असर के अंदर हमने ईमान का जिक्र पढ़ा, फिर उसके बाद हमने सूरह बकरा की आयत नंबर जो है 177 आयत बिर उसका मुताला किया। उसमें हमें आखिरत का जिक्र मिला। ठीक फरमाया गया कि बल्कि हकीकी नेकी तो है तो इसकी है जो ईमान लाया अल्लाह पर और यौम आखिर पर, आयत नंबर 177 में फरमाया गया था। फिर हमने जो है सूरह लुक़मान का मुताला किया, उसमें फरमाया गया फिर मेरी ही तरफ तुम सबको लौट कर आना है, फिर मैं तुम सबको जितला दूंगा जो कुछ तुम करते रहे थे। यानी उधर भी यौम आखिरत का जिक्र मिला सूरह लुक़मान के अंदर भी कि एक ना एक दिन आप सबका फैसला होना है। क़यामत के रोज़ जो है, जो आखिरत का दिन है, वो फैसले की घड़ी है, यौमुद्दीन है। उस दिन आप सबका कच्चा छटा खोल के जाएगा, सही को गलत से लहदा कर दिया जाएगा, नेकी और बदी सेपरेट हो जाएगी, जज़ा और सज़ा का फैसला होगा। कुछ लोग जन्नत में जाएंगे, कुछ लोग दोज़ख में जाएंगे, कुछ बिना हिसाब के जाएंगे, कुछ हिसाब दे के मर जाएंगे और फिर एंड में दोज़ख में चले जाएंगे, और कुछ हिसाब दे के जन्नत में जाएंगे। कुछ का मुकाम बहुत ऊंचा होगा, जैसे सूरह वाक़िया और सूरह रहमान के अंदर मिलता है 2 जन्नतों का जिक्र, एक आला दर्जे की जन्नत और एक लोअर दर्जे की जन्नत। तो कुछ आला दर्जे की जन्नत में जाएंगे, कुछ लोअर दर्जे की जन्नत में जाएंगे, और ये सारी चीज़ें मिलती हैं। फिर हमने उसके बाद मुताला किया सूरह आले इमरान का, वहाँ पे भी हमें इस चीज़ का जिक्र मिला। जैसे फरमाया गया कि ए हमारे रब, तूने ये फजूल और बेकार पैदा नहीं किया है, तू पाक है, बस हमें आग के अजाब से बचा ले। आग का अजाब कब होगा? आखिरत में। ये हमारे आका, यकीनन उसको तूने दोज़ख में डाल दिया, इसे तो बिल्कुल जलील और रुस्वा कर दिया, और ऐसे जालिमों के लिए कोई मददगार नहीं है। जिसको तूने ये हमारे आका, यकीनन जिसको तूने दोज़ख में डाल दिया, यानी जिसको अल्लाह ताला ने दोज़ख की तरफ हाँक दिया, फिर उसका कोई हामी और मददगार नहीं है। सूरह आल इमरान के अंदर हमने पढ़ा था। इसी तरीके से मुख्तलिफ सूरतों के अंदर जिक्र आता रहा है। सूरह तगाबुन के अंदर बड़ा तवील इसका जिक्र आया था। जैसे इन मुनकरीन को ये मुगालता लाक हो गया है कि इन्हें उठाया ना जाएगा। वज़ामल्लज़ीना काफ़रू अल्ला युबअसून, यानी उन काफिरों को ये मुगालता है, गलत फहमी है, वो धोखे में पड़े हुए, ये समझते हैं कि को दोबारा उठाया नहीं जाएगा। तो सूरह तगाबुन के अंदर भी हमने यौम आखिरत का और आखिरत के ईमान का जिक्र पढ़ा। तो अब सूरह क़यामा के अंदर तो ये सारी चीज़ें तफसील से आ जाएंगी। तो ईमान में रिसालत, आखिरत, ये तकरीबन जो है ना, ये दोनों अल्लाह ताला की सिफ़ात की तरफ जो है इशारा करती हैं। जैसे अल्लाह ताला की सिफ़ात है कि अल्लाह ताला हिदायत देता है, ठीक है। तो हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने रसूलों को, पैगम्बरों को चुना, और आखिरत जो है अल्लाह ताला अदल करते हैं, अदल पसंद है, इंसाफ करते हैं, ठीक। तो अदल के लिए फिर यौम आखिरत यानी ईमान बिल आखिरत। तो अगर आपको अल्लाह पे यकीन है, अल्लाह की तमाम सिफ़ात पे यकीन है, ईमान कामिल है, मजबूत है, ईमान है, तकवा है आपके दिल में, तो फिर इन दोनों के ऊपर ईमान होना मस्ट है। और अगर अल्लाह ताला की अदल की सिफ्त के ऊपर आपको 100% यकीन है, तो फिर इसका मतलब है कि
یوم آخر پہ بھی یقین ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو عدل کرنا ہی کرنا ہے، ٹھیک، تو ہر چیز کا فیصلہ ہوگا، اور عدل کی صرف جو ہے یوم آخرت کو ہائی لائٹ کرتی ہے۔ اچھا، اس صورت کا اسلوب کو ذرا سمجھ لیں، فلو کو۔ اس صورت کا آغاز ہوتا ہے قسم سے، ٹھیک ہے، قسم ہے یوم آخرت کی، قسم ہے نفس اللوامہ کی یعنی ضمیر کی، اور پھر جو ہے اسباب انکار آخرت لیں گے، جو لوگ کرتے ہیں آخرت کا منکرین ہے وہ کیوں ہے اور کیا کہتے ہیں، ان کی کیا منطق ہے، وہ کیا سوچتے ہیں، اس کے متعلق ہے کچھ، اور پھر اینڈ میں جو ہے صورت کے ہولناک منظر کشی کی گئی ہے کہ آخرت کا دن آئے گا تو کیسا ہوگا، اس سے کچھ مناظر ہیں۔ اچھا، اس صورت کے بیچ میں تقریباً 19 نمبر آیت سے میرے خیال میں ایک دم سے فلو چینج ہوتا ہے، چند آیات آتی ہیں ڈیفرنٹ فلو کی، یا ڈیفرنٹ آپ کہہ لیں کہ اس میں ایک نئی چیز کی طرف اشارہ کیا گیا، اور جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا ہے اس میں کہ آپ کو جب قرآن پڑھ کر سنایا جا رہا ہو تو تیزی تیزی سے زبان کی حرکت نہ کریں۔ یعنی اصل میں ہوا یہ کہ جو واقعہ ہمیں تفسیر سے ملا اور سیرت سے ملا، اور جو ہم نے ان کو اسٹڈی کیا، اور ڈاکٹر اسرار صاحب نے بھی مینشن کیا ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ وحی آتی تھی تو حضرت جبرائیل وحی لے کر آتے تھے، وہ پہلے قرآن پاک پڑھتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساتھ ساتھ یاد کرنے کی کوشش کرتے تھے، تو اس کے اوپر یہ پھر آیات آئی کہ آپ کو جب قرآن پڑھ کے سنایا جا رہا ہو تو آپ تیزی تیزی سے زبان کی حرکت نہ کریں، آپ کو قرآن پڑھانا، سمجھانا، یاد کرانا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ خیر، جب ہم ان آیات پہ پہنچے گا تو ہم ان کو تفصیل میں دیکھ لیں گے کیا فرمایا گیا ہے۔ تو اب اس سے پہلے کہ ہم سورہ قیامہ کی طرف بڑھیں تو مزید چند چیزوں کو سمجھ لیں کہ آخرت کے انکار کی صورتیں کیا ہیں۔ آخرت کا انکار جو منکرین کرتے ہیں، مشرکین کرتے ہیں، وہ کن وجوہات پہ کرتے ہیں؟ کچھ وجوہات ہیں یا پھر جو ان کے ذہن میں مختلف صورتیں ہیں۔ تو پہلی صورت تو یہ ہے، پہلی صورت کھلم کھلا انکار، یعنی منکرین جو ہے وہ روز آخرت کا کھل کے انکار کر دیتے ہیں، اور اس کو قرآن پاک نے سورہ کاف میں اس طریقے سے فرمایا ہے۔ یہ کافر کہتے ہیں کہ کیا ہم مر جائیں گے اور مٹی میں مل کر مٹی ہو جائیں گے، یہ لوٹنا بہت دور کی بات ہے، یعنی ہم دوبارہ کیسے اٹھائے جائیں گے۔ اسی طریقے سے سورہ یاسین میں فرمایا گیا، کیا انسان اس بات پر غور نہیں کیا کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا ہے، اور وہ کھلا کھلا جگڑالو بن کر کھڑا ہو گیا اور لگا ہماری نسبت باتیں بنانے اور اپنی تخلیق کو بھول گیا۔ کہتا ہے کہ کون ہڈیوں کو دوبارہ زندہ کرے گا جبکہ وہ وسیدہ ہو چکی ہوں گی۔ تو پہلی جو صورت ہے آخرت کے ایمان کے انکار کی، یا پھر روز آخرت کے انکار کی، جو منکرین کرتے ہیں وہ تو یہ سرے سے انکار کر دیتے ہیں کہ آخرت کوئی نام ہی نہیں ہے، یہ ممکن ہی نہیں کہ انسان جب ہڈیاں بن جائے، چکنا چور ہو جائے، ملیا میٹ ہو جائے، بوسیدہ حالت میں چلے جائے، اس کو دوبارہ بنا دیا جائے۔ تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے مختلف جو مقامات پر فرمایا کہ کیا تم لوگوں کو یقین نہیں ہے پہلے بنانا مشکل ہے کہ بعد میں بنانا مشکل ہے؟ ویسے تو اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے، انسان کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ ہمیں پہلی مرتبہ تخلیق کر سکتے ہیں تو دوسری مرتبہ کیوں نہیں کر سکتے؟ انسان کی تخلیق تو کافی مرتبہ ہوئی ہے، سب سے پہلی تخلیق ہوئی تھی ارواح میں، روحوں میں، ٹھیک ہے، روح کی تخلیق کی گئی، عہد لیا گیا جب تمام روحوں سے کہ بتاؤ تمہارا خدا کون ہے، ہم سب نے کہا تھا کہ ہمارا خدا یا اللہ تو ہی ہے۔ اس کے بعد دوسری تخلیق کا وہی نطفے کی حالت میں ماں کے پیٹ میں، تیسری مرتبہ وہ دنیا میں ماں کے پیٹ سے نکل کر باہر آیا، وہ تیسری تخلیق انسان کی ہوئی، پھر اس کو دوبارہ موت آئی، پھر چوتھی مرتبہ دوبارہ اٹھایا جائے گا قیامت کے دن۔ تو 4 مرتبہ تو یہ واضح طور پر پتہ چل رہا ہے کہ انسان کی تخلیق ہو رہی ہے۔ تو پتہ نہیں کیا سوچ کے لوگ بے وقوفوں کی طرح اور جہلوں کی طرح انہوں نے انکار کرنا سٹارٹ کر دیا روز آخرت کا۔ بیسیکلی وہ اللہ پہ چونکہ یقین نہیں رکھتے ہیں یا پھر اللہ کی صفات سے تھوڑا سا منکر ہے، اس لیے ان کو یوم آخرت کے اوپر بھی نا تھوڑے سے تجسس ہے، پتہ نہیں آخرت ہوگی نہیں ہوگی، تو جو دنیا ہے ایک ہی زندگی ہے، جی لو۔ یہ انتہائی خطرناک جملہ ہے، یہ انسان کو اتنا غافل کر دیتا ہے نا۔ یہ عام طور پہ ہم سنتے ہیں، ہمارے لبرل حضرات بھی سنتے ہیں، ہم اپنے گھروں میں بھی سنتے ہیں، یار ایک ہی زندگی ملے، اس کو کھل کے انجوائے کرو۔ بھائی ایک ہی زندگی ملے، اس کا حساب دو۔ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، مطلب کیا ہے کہ دنیا میں جو بو گے وہ آخرت میں کاٹو گے۔ اگر آخرت میں آپ کو لہلہاتی ہوئی سر سبز فصل چاہیے تو دنیا کے اندر اچھے کام کرو، یہاں پہ دنیا کی زمین کو سرخیز بناؤ، یعنی اپنے مال ٹھیک کرو۔ خیر، دوسری جو ہے صورت جو لوگ روز آخرت کا انکار کرتے ہیں وہ بیسیکلی شفاعت باطلہ کے پیروکار ہیں۔ شفاعت باطلہ کیا ہے؟ مینز جیسا کہ فرمایا گیا سورہ یونس کی آیت نمبر 18 میں، یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، یعنی
कुफ़ार जो हैं या मुनकरीन या मुशरिकीन जो है जो बुत की पूजा करते हैं, हिंदू जो हैं वो ये समझते हैं कि इनके बुत जो हैं ये क़यामत के रोज़ उनको अल्लाह ताला से बचा लेंगे, इसलिए वो खुल्लम खुल्ला सारा कुछ कह रहे हैं और कहते हैं कि हम इनको खुश रख रहे हैं दुनिया में। हमने इन बुतों को नौज़ुबिल्लाह ताला माफ़ फरमाए, जिस तरह वो कहते हैं कि अल्लाह ताला की बेटियां, अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, बड़ा शदीद किस्म का शिर्क है, इस तरह की बातें करते हैं। तो ये वो समझते हैं कि ये आगे जाके इनको बचा लेंगे, ऐसा मुमकिन नहीं है। और यही हाल जो है आजकल मुसलमानों के खास तबकों का भी है, जो कब्रों को सजदा करते हैं, जो लोग इस दुनिया से कूच कर चुके हैं, वली अल्लाह नेक लोग, उनको सब उनसे ये लू लगा के बैठेंगे, वो जाके अल्लाह का हमारी सिफारिश कर देंगे, ऐसा नहीं। तो शफात बातला ये दूसरी बहुत बड़ी वजह है आखरत का इनकार करने का, या फिर आखरत से नजरें चुराने का, या फिर वो समझते हैं जैसे इंसान को हो ना जो बूटी एग्जाम के अंदर बूटी लगाते हैं, चीटिंग करते हैं, तो उनको होता है कि यार ठीक हम चीटिंग चुटिंग करके पास हो जाएगा, हमारी टीचर हेल्प कर देगा। और अगर विजिलेटर ही बदल जाए उस दिन तो फिर सोचते हैं कि यार ये क्या हुआ, टीचर तुम्हारी आज हेल्प ही नहीं कर रहा। तो ये आप लोगों ने जो सोचा हुआ है ना कि ये आप जिन लोगों को कब्रों को सजदा कर रहे हैं, या फिर जो लोग बुतों को पूज रहे हैं, या फिर दूसरे लोगों से लू लगाई हुई है कि वो क़यामत के रोज़ हमारी सिफारिश कर देंगे और हम बचेंगे, ऐसा नहीं। हम पहले पढ़ चुके हैं तो जिसमें फरमाया गया था नबी जिन लोगों ने अपने नफ्स को अपना मबूद बना लिया, क्या तुम उनकी सिफारिश करोगे, क्या उनके हक में दुआ करोगे? ये हम पढ़ चुके हैं ना पहले। तो सिफारिश की आप तब आप उम्मीद लगाएं जब आपके अमाल भी नेक हों, या फिर आप अपने आप को इस दर्जे पर लेके जाएं कि आपको सिफारिश की जरूरत नहीं पड़े। खैर अल्लाह ताला सबको हिदायत दे। तीसरी जो शक्ल है वो है मालो दौलत की मोहब्बत, ठीक है। जैसा कि हमें कुरान पाक में मिलता है कि जब इन पे किसी किस्म की सख्ती आती है तो वो अल्लाह की तरफ दौड़ने चले जाते हैं, और जैसे ही उनके ऊपर खुशहाली आती है, उनकी मुसीबत दूर कर दी जाती है, उनको माल दौलत नवाज दिया जाता है, तो वो अल्लाह ताला से गाफिल हो जाती हैं। यानी माल की मोहब्बत, माल और दौलत की ख्वाहिश, ये इंसान को गाफिल कर रही है और आखरत के दिन का इनकार करने का सबब बन रही है। सूरह हामीम सजदा में फरमाया गया, और इंसान का हाल ये है कि अगर हम इसे अपनी रहमत से नवाजते हैं कुछ तकलीफ के बाद जो उसे पहुंची हो, तो कहने लगता है कि ये तो मेरा हक था, और मुझे ये गुमान है ही नहीं कि क़यामत वाक़ई होने वाली है। यानी अपनी दौलत की मोहब्बत में इस हद तक बेइंतहा गाफिल हो जाता है, अंधा हो जाता है कि वो कहता है कि मुझे लगता ही नहीं क़यामत आएगी। सूरह हामीम सजदा में आयत नंबर 50 में फरमाया गया। ये है तीसरी शक्ल। चौथी शक्ल, शैतान ने इंसान को धोखे में डाल दिया है। शैतान ने इंसान को इस हद तक धोखे में डाल दिया है कि लोग जो है उसके बहकावे में आके आखिरत का इनकार करें। शैतान इंसान के दिल में दिमाग में ऐसे ऐसे वसवसे डालता है कि यार जो मर्जी करो, आखिरत उखरत कुछ नहीं है, देखी जाएगी जब आखिरत का वक्त आएगा। अभी बड़ी जिंदगी पड़ी है, वो ये बड़ी जिंदगी पड़ी है, बड़ा वक्त पड़ा है। सर आम तौर पे कुछ जवानी में दीन की तरफ आ जाए तो उसको मिलने मिलाने वाले रिश्तेदार वो से कहते हैं कि अभी से आ गया, बड़ी जिंदगी पड़ी है, आगे जाके बुढ़ापे में जाके अल्लाह के साथ रूल लगा ले। नहीं, इबादत जवानी की। तो ये एक चीज़ है जो हम आखिरत से इनकार करते हैं। हमें तो पता नहीं कि हमारी ज़िंदगी कितनी है, आज अभी एक लम्हे बाद मौत आ जाए, किसी को कुछ नहीं कहा जा सकता। तो जब हमें अपनी ज़िंदगी का नहीं पता तो फिर हम आखिरत से मोहब्बत क्यों ना करें, आखिरत में इंतजार क्यों ना करें, आखिरत के लिए तैयारी क्यों ना करें। किसी के पास कितना वक्त है पता ही नहीं। और फिर आखिरी एक वजह, और ये वजह जो है ना आमतौर पर हमें सोशल मीडिया में देखनी पड़ती है। ये चूँकि डॉक्टर शाह साहब की बुक में तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन ये मैंने खुद से ऐड कर लिया है कि सोशल मीडिया पे हमें इस तरह के उल्टी सीधी उल्ट पटाक चीज़ें मिलती हैं कि हकूक़ुल आबाद जो है उसकी ज़्यादा अहमियत है हकूक़ अल्लाह में। ऐसे मैसेज भी उल्ट पटाक से देखने को मिल जाते हैं कि कौमों पे जब भी अजाब आया तो हकूक़ुल आबाद की जो है ना इनकार करने से, या फिर हकूक़ुल आबाद पूरे ना करने से, दूसरे का माल खाने से आया है। हकूक़ अल्लाह पूरे करो ना करो उसकी तो अल्लाह ताला बख्श देंगे, हकूक़ुल आबाद बख्शे। तो ये एक बहुत बड़ी वजह बन चुकी हुई है आखिरत पे ईमान जो है डगमगाने की या उससे दूर होने की। यार जो क्वेश्चन पेपर है आखिरत का वो तो अल्लाह ताला ने आउट कर दिया, वह सारा कुरान पाक में लिखा है। हम फिर भी उल्टी सीधी चीज़ें लगी हुई और लिबरल या फिर लॉजिकल थिंकिंग के पीछे लग चुके हैं। सबसे बड़ा लॉजिक तो कुरान पाक खुद है, कुरान हदीस से बड़ी कोई लॉजिकल चीज़ नहीं है इस दुनिया में। अच्छा, ये थे मुख्तलिफ असबाब जो कुरान पाक में फरमाए गए हैं कि इंसान जो है किन वजूहात की बिना पर
جو ہے آخرت کا ایمان کا انکار کر رہا ہے. ہم بڑھتے ہیں سورہ قیامہ کی طرف. سورہ قیامہ کی پہلی 2 آیات جس کا میں نے بتایا تھا کہ اس کا آغاز جو ہے بڑا اسٹرانگ ہے. لا اقسم بیوم القیامہ، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی. ولا اقسم بالنفس اللوامہ، اور نہیں میں قسم کھاتا ہوں نفس ملامت گھر کی. اب جو لوگ آخرت کے روز کا انکار کر رہے تھے، قیامت کا انکار کر رہے تھے، یوم الدین کا انکار کر رہے تھے، فیصلے کا انکار کر رہے تھے، عدل انصاف کا انکار کر رہے تھے، دوزخ کا انکار کر رہے تھے، جنت کا انکار کر رہے تھے، سزا و جزا کا انکار کر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اسی کی قسم دے کے آغاز کیا. قسم کا مقصد ہم پڑھ چکے ہیں. مقصد ہے گواہی دینا، کہ گواہی ہے، گواہ ہے قیامت، یہ روز آخرت یہ بھی گواہ ہے. تو اب سوچو کیسا بڑا تماچا ہے ان لوگوں کے منہ پہ جو آخرت کے منکر ہیں. کہ بھائی تم کس چیز کا انکار کر رہے ہو جس کی تو اللہ تعالیٰ خود قسم دے رہے ہیں، خود گواہی دے رہے ہیں. اب اس سے بڑھ کے اور کیا ہے کہ جب اللہ نے فرما دیا تو ہمارے پاس سوچنے سمجھنے کی چیز نہیں رہتی. تو لا اقسم بیوم القیامہ، قسم کی قیامت کی قسم ہے. ولا اقسم بالنفس اللوامہ، نفس اللوامہ یعنی ملامت کرنے والا نفس. ملامت کرنے والا نفس کون سا ہوتا ہے؟ ضمیر، جس کو ہم عام زبان میں سمجھتے ہیں، کہتے ہیں، جانتے ہیں. یعنی انسان جب کوئی گناہ کر رہا ہوتا ہے تو اس میں سے ایک خاص آواز آتی ہے کہ تو غلط کر رہا ہے، جتنا ہی گرا ہوا انسان کیوں نہ ہو. اور یہ نہ مختلف قسمیں آ چکی ہوئی ہیں. جیسے محرم کے اندر بہت سارے سوشل میڈیا پہ یا پھر جو شوبز انڈسٹری کی ہیں، ناچنے گانے والے میں کہوں گا جو شوبز میں جتنے بھی آتے ہیں ڈراموں فلموں کے اندر سنگر، یہ محرم کے احترام کے اندر نا اپنا ناچ گانا بند کرتے ہیں کہ ہم 10 محرم کے بعد ناچ گانا دوبارہ سٹارٹ کریں گے، تب تک ہم کوئی ایسی پوسٹ نہیں لگائیں گے جس میں ہمارا ڈانس ہو. بھائی ناچ گانا تو ویسے ہی حرام ہے، محرم ہو یا نہ ہو. لیکن ان کا نفس جو ہے اتنا گرا ہوا ہے، ان کا ضمیر اتنا گرا ہوا ہے کہ اس کی ضمیر کی آواز اتنی ہے کہ بس 10 محرم تک انتظار کر لو، احترام کر لو، بعد میں دوبارہ وہ کر لینا. تو یہ ضمیر کی جو ہے نا اس کی بھی قسمیں ہیں، اس کے بھی لیول ہیں. کچھ لوگ تو جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ پڑھتے ہیں کہ ایک بار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حضرت عمر کو ملنے گئے دور خلافت میں. حضرت عمر خلیفہ تھے. تو حضرت عمر نے پوچھا کہ علی یہ مجھ سے ذاتی کام کے لیے آئے ہو کہ جو سرکاری کام کے لیے؟ تو انہوں نے کہا میں ذاتی کام کے لیے آیا ہوں. تو حضرت عمر نے اپنا دیا بجھا دیا اور فرمایا کہ اس کا جو تیل جل رہا ہے وہ سرکاری خزانے میں سے ہے، تو میں نہیں چاہتا کہ اس کا جو روشنی ہے یا دیا جو ہے میرے ذاتی کام کے لیے چلے. ضمیر کی کیٹیگری ہے، ان کا ضمیر کتنا بڑا، کتنا اونچا. حضرت علی کے متعلق فرمایا گیا کہ جب وہ گزر رہے ہوتے ہیں تو شیطان ہمت نہیں کرتا ان کا رستہ کاٹنے کی، پتہ ہے کہ ان کا ضمیر بڑا اسٹرانگ ہے. خیر، نفس ملامت یعنی ملامت کرنے والا نفس یا پھر ضمیر جو ہے انسان کی، اس کی اللہ تعالیٰ گواہی دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ برحق ہے. اور پھر آیت نمبر 3 اور 4 کے اندر منکرین آخرت پر رد و قدا قائم کیا گیا اور فرمایا گیا اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَلَّن نَجْمَعَ عِظَامَهُ، کیا انسان کا خیال یہ ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو ہرگز جمع نہیں کریں گے؟ کیوں نہیں، ہم قادر ہیں اس پر کہ انسان کی ایک ایک پور کو برابر اور درست کر دیں. آیت نمبر 3 اور 4 میں یعنی پھر اس طرف جواب دیا جا رہا ہے کہ کیا انسان کیا سمجھتا خود کو؟ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو دوبارہ نہیں بنا سکتے. یہ کیسے سوچ لے انسان ہے، کیسی بے تکی بےہودہ اور گری بھی بات ہے انسان کے دل میں آ گئی کہ جس ذات کے پاس کن فیکن کی طاقت ہے، وہ ہر چیز کائنات کی جس نے بنائی ہے، اور ہزاروں سینکڑوں سیارے اگر آپ دیکھیں روزانہ کی بنیادوں پہ تباہ ہو رہے ہیں، نئے بن رہے ہیں، کیا وہ انسان کو دوبارہ نہیں بنا سکتے؟ انسان کی کیا حیثیت ہے؟ اتنی بڑی کائنات، اس میں سے چھوٹا سا سولر سسٹم، سولر سسٹم میں چھوٹا سا ارتھ، اس ارتھ کے اوپر ایک چھوٹا سا پاکستان یا پھر ملک دنیا، اور اس میں جتنے پتے پتے سے انسان. اس وقت انسانوں کی آبادی 7 ارب ہے، یعنی 7 ارب دنیا میں رہ رہے ہیں اور اربوں لوگ آ کے اس دنیا سے جا چکے ہوئے ہیں. اتنا چھوٹا سا، اور اس کو دوبارہ نہیں اللہ تعالیٰ بنا سکتے. کیسی فضول اور بیہودہ بات لوگوں کے ذہن میں آ جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ قادر ہے، جس نے ہمیں پہلے بنایا وہ دوبارہ ہی بنا سکتا ہے. جس نے ہمیں پہلے زندہ کیا وہ دوبارہ زندہ کرے گا. جس نے پہلے ہمیں جان دی وہ دوبارہ ہمیں جان دے گا. جس نے پہلے ہمیں جوانی دی وہ دوبارہ ہمیں جوانی دے گا. جو ہمیں دنیا میں رزق دے رہا ہے وہ ہمیں جنت میں بھی انشاءاللہ لے کے جائے گا. تو انسان، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. ٹھیک،
इसी तरीके से अल्लाह ताला एक और जगह फरमाते हैं, क्या इंसान ने समझ रखा है कि इसको यूं ही छोड़ दिया जाएगा? क्या वो मनी का एक कतरा न था जो टपकाया गया था, फिर वो खून का एक दोथड़ा बना, जिसे फिर इंसान की शक्ल में तख्लीक फरमाया, फिर इसका तस्विया फरमाया, इसकी नोक पलक संवारी, फिर इससे मर्द और औरत की दो जिनसें बनाई। क्या वो हस्ती इस पर कादिर नहीं है कि मुर्दों को जिंदा कर सके? ये इंसान को जताया जा रहा है कि इंसान क्या समझता है, जो छोटा सा कतरा था खून का लोथड़ा था, वहां से इतना बड़ा 6 फुट 6.5 फुट का इंसान बन गया, बॉडी बिल्डर बन गया, तो क्या अल्लाह ताला दोबारा नहीं बना सकते तुम्हें? कहाँ से क्या सोच लिया तुम लोगों ने? तो ये इंसान की गफलत है, बेवकूफ़ी है, जहालत है कि वो रोज़ आखिरत पे यकीन नहीं रख रहा और समझता है कि हमें एक मरतबा अगर बन गए हैं तो तबाह हो जाएंगे, तो दोबारा ज़िंदा नहीं रह सकते, ज़िंदगी नहीं हमें मुयसर नहीं आ सकती। तो अल्लाह ताला ने हिसाब लेना है, और अल्लाह ताला ने ये यूं ही नहीं बनाई कोई चीज़, हर चीज़ का हिसाब देना पड़ेगा, हर चीज़ का हिसाब देना पड़ेगा। जो कुछ हम कह रहे हैं, सुन रहे हैं और समझ रहे हैं। अब इस सूरत की तनाजुर में, सूरत की नज़र में इनकार आखिरत के असबाब, ठीक, और फरमाया गया है आयत नंबर 5 में, यानी इनके एराज और इनकार की असल वजह यह है कि वो अपने फस्क और फजूर की रविश को जारी रखना चाहते हैं। यानी पहली वजह क्या बताएगी? फस्क और फजूर की आदत। फासिक और फाजिर कौन होता है? फासिक बेसिकली वो होता है कोई मोमिन जिससे कोई गुनाह सरजद हो जाए, गुनाह कबीरा, तो जब तक वो तौबा ना करे तो वो फासिक कहलाता है। और फाजिर वो होता है जो गुनाह करे और उस पर इतराए और बल्कि दूसरों को भी तरगीब दे, हाँ बढ़ा चढ़ा कर बताया। बड़े अक्सर लोग फड़ियाँ मारते हैं ना यूनिवर्सिटी में लड़के कि मैंने फलां चीज़ बड़ी गलत की, बड़ा गुनाह किया और वाह जी करो, वीडियोस एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, गंदी वीडियो आ गई बेहुदा किस्म की, तो वो हम आगे शेयर करने लग जाते हैं, इतरा इतरा के, वो देख मेरे पास भी है, ये देख मेरे पास भी है। ये फाजिर है, फाजरी कैटेगरी, यानी जो गुनाह करके इतरा रहा है उसके ऊपर और दूसरों को भी इस तरीके से प्रेजेंट कर रहा है कि जैसे बड़ा मार का मारा है, तो ये फाजरी कैटेगरी। यानी फुस्क और फजूर की आदत इंसान को इतनी पड़ चुकी है कि वो आखिरत का इनकार को उतरा, फिर आखिरत से गाफिल हो गया, उसको ज़हन में है ही नहीं कि मैंने कभी हिसाब देना अल्लाह ताला को। क्या जिस तरह रमज़ान मुबारक में के महीने में शैतान को कैद कर दिया जाता है, लेकिन फिर भी इंसान जो है अपनी बुरी आदत छोड़ने से नहीं छोड़ पाता। क्यों? क्योंकि वो इतना ज़्यादा फस्क और फजूर में पड़ चुका है, उसकी आदत इतनी स्ट्रॉन्ग हो चुकी है कि वो उसे पीछे हट ही नहीं पाता। फिर दुनिया की मोहब्बत, यानी आखिरत और क़यामत के इनकार का दूसरा सबसे बड़ी वजह है दुनिया की बेहद और हद से ज़्यादा मोहब्बत। हरगिज़ नहीं, बल्कि तुम लोग आजला से मोहब्बत रखते हो और आखिरत को छोड़ देते हो। कल्ला बल तुहिब्बूनल आजिला व तज़ारूना आखिरा, यानी आजला क्या है? तुम्हें जल्दी की जरूरत पड़ेगी, उजलत से निकला हुआ लफ्ज़ है, ठीक है, कि जो चीज़ आपको फौरन मिल रही है बस आपको वही चाहिए, यानी फौरन रिवॉर्ड चाहिए, इमीडिएट रिटर्न। वो कहते हैं ना कहीं पे अगर बंदा इन्वेस्टमेंट करो तो यार कितनी जल्दी रिटर्न आएगा, 10 महीने में कितना मिल जाएगा, साल में कितना मिल जाएगा, तो हम उसकी आदत पड़ चुकी हुई है। तो दुनिया के अंदर तो आपको फौरन रिटर्न मिल रहा है हर चीज़ का। तो जो उजरत पसंदी के उजरत पसंद है लोग, जिनको जल्दबाजी की आदत है, वो कहते हैं कि हमें फौरन दुनिया में रिटर्न मिले, आखिरत तक कौन वेट करेगा। तो इस उजलत पसंदी ने या दुनिया की मोहब्बत ने या फिर इस जल्दबाजी की वजह से हम आखिरत से गाफिल हो चुके हैं। फिर तकब्बुर, इस सूरह मुबारका में इनकार क़यामत और आखिरत का जो तीसरा अहम सबब बयान किया गया वो है तकब्बुर। बस आयत नंबर 31 से 33 में पढ़ रहा हूँ उसका तर्जुमा। बस इसने न तस्दीक की और न नमाज अदा की, बल्कि झुटलाया और रूह गर्दानी की, फिर पकड़ता हुआ अपने घर वालों की तरफ चल दिया। यानी एक तो उस इंसान ने तस्दीक नहीं की, तस्दीक किस चीज़ की? आखिरत की, आखिरत पे ईमान नहीं लाया, यकीन नहीं किया, और फिर नमाज अदा ना की। देखो ये कितनी बड़ी बात हो गई है, एक तो रोज़ आखिरत से नमाज की अदायगी को भी जोड़ा गया है। तो नमाज ना नमाज ना पढ़ के, नमाज छोड़कर इंसान इतराता हुआ अकड़ कर घर चल पड़ा कि मेरा बहुत बड़ा तीर मार लिया, नमाज को नहीं पढ़ी यार मैंने, सिर्फ एक सजदा नहीं किया था इब्लीस ने, और उसको जन्नत से बेदखल कर देगा और दुनिया भेज दिया गया। क़यामत तक जलील हो रहा है और क़यामत के बाद जितना जलील होगा उसका हम अंदाजा नहीं लगा सकते। और हम पता नहीं कितनी नमाज़ें छोड़ देते हैं अनजाने अनजाने में। अल्लाह ताला से पनाह मांगनी चाहिए। अब
اب آ جاتے ہیں اس صورت کے اینڈنگ کی طرف جہاں پہ ہولناک مناظر کشی کی گئی ہے. تو فرمایا گیا کہ انسان پوچھتا ہے کہ کب ہوگا قیامت کا دن. اس روز اس کا حال یہ ہو اس کا یہ حال ہوگا کہ انسان کہہ رہا ہوگا کہ ہے کوئی جائے فرار. جواباً اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ ہوگا. آیت نمبر 11 سے 13 میں پڑھنے لگا ہوں. ہرگز نہیں کوئی جائے پناہ نہیں ہوگی. اس روز تو تیرے رب ہی کے سامنے جا کر ٹھہرنا ہوگا. انسان کو اطلاع دیا جائے گا جو کچھ اس نے آگے کیا اور جو کچھ پیچھے کیا. یعنی انسان جو ہے جب قیامت رونما ہوگی, قیامت کا دن آئے گا, روز آخرت ہوگی, فیصلے کا گھڑی آ پہنچے گی, سارے لوگ ہانک کے زندہ کر دیے جائیں گے, تو وہ کہے گا کہ میں کدھر چھپوں, میں کدھر چھپوں, کوئی تو مجھے بچا لے. کوئی ہے بچنے کی جگہ, بچنے کی آس؟ تو اللہ تعالیٰ کہیں گے نہیں, آج تو حساب دینا ہی دینا ہے تم سب نے, آج کے دن کوئی چھوٹ نہیں. سچ اور جھوٹ علیحدہ علیحدہ ہوگا. کسی قسم کی بھی آپ لوگوں انسان کو کہہ لیں کہ اللہ کے فضل کے بغیر کوئی چیز شفاعت وغیرہ نہیں ملے گی. صرف وہی بخشا جائے گا جس کو اللہ کا فضل نصیب ہوگا. سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا. آیت نمبر 22 سے 25 میں فرمایا گیا اس روز بہت سے چہرے ہوں گے تر و تازہ, یعنی بہت سے لوگ ہوں گے خوش, تر و تازہ, مسکراتے ہوئے, روشن, نور امڑ رہا ہوگا, اور اپنے پروردگار کی رحمت کے امیدوار. اور پھر فرمایا گیا اور کچھ چہرے ہوں گے اس دن سوکھے ہوئے, پریشان, اداس. سب کچھ آتا ہے پریشانی میں, اداس میں, ٹینشن میں, ویسے اس خیال سے کہ اب ان کے ساتھ کمر توڑ دینے والا سلوک ہونے والا ہے. ان لوگوں کو پہلے ہی پتا چل جائے گا میں نے دنیا میں غفلت برتی, میں نے اس دن کا انکار کیا, بہت گناہ کیے, آج میری خیر نہیں ہے, آج تو پکا دوزخ کر جاؤں گا. دوزخ کی طرف بندہ نہ بھی جائے, لیکن جو حساب ہے وہی بڑا مشکل ہوگا. ضروری نہیں کہ جن کا حساب ہو رہا ہے سارے, کچھ لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے, کچھ لوگ حساب دے کے جنت میں جائیں گے, کچھ لوگ حساب دے کر وایا دوزخ جنت میں جائیں گے اپنی حصے کی سزا کاٹ کے. لیکن جو حساب دینے کا عمل ہے وہ بہت لمبا ہے. کسی کی باری جلدی آ جائے, کسی کی باری بعد میں آئے گی. تو جتنے اب نیک اعمال ہوں گے, جتنی راہ راست کی طرف ہم چلے ہوں گے, جتنے عمل صالح کیے ہوں گے, اتنی جلدی ہماری باری آ جائے گی, اتنا چھوٹا اور کم ہمارا حساب ہوگا. اور جنہوں نے حق البات کی سے روگردانی کی ہوگی وہ تو بڑے بڑے پھنسیں گے. اور فرمایا گیا ہرگز نہیں, اچھا یہ فرمایا گیا جو مر گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد گرامی ہے کہ جو مر گیا اس کی تو قیامت واقع ہو گئی. یعنی مرنے کے بعد قیامت واقع ہونے کا مطلب ہے کہ اب وہ اپنے اعمال میں کچھ چیز ایڈ اور سبٹریکٹ نہیں کر سکتا. اب بیچ میں نے جس طرح بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے جب وحی آتی تھی تو وہ تیزی تیزی سے پڑھتے تھے. تو آیت نمبر 16 سے 19 تک کا ترجمہ میں پڑھنے لگا ہوں. اے نبی, آپ اس قرآن کے ساتھ اپنی زبان کو تیزی سے حرکت مت دیا کیجیے کہ اسے جلدی سے حاصل کریں, مطلب یاد کر لیں. یقیناً ہمارے ذمہ ہے اس کا جمع کرنا اور اس کا پڑھوانا. یعنی اس کا جمع کرنا مطلب کہ آپ کے دل میں جمع کرنا, آپ کے سینے میں اتارنا, آپ کو حفظ کرانا, اور پڑھوانا یعنی آپ کو زبان سے بھی پڑھانا. تو پھر جب ہم اسے فرشتوں کی زبانی پڑھ چکے ہیں تو اس پڑھنے کی آپ بھی پیروی کیجیے, یعنی ایک مرتبہ مکمل ہو جائے تو پھر آپ اس کو پڑھیں. پھر ہمارے ہی ذمہ ہے اس کی وضاحت بھی اس کی تفسیر, تدبر, تذکر, سارا کچھ اس کے اندر جو حکمت چھپی ہے وہ بھی ہم نہیں بتانی ہے. اب دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک کو یاد کرنے میں تھوڑی سی جلدی کر رہے تھے, تو اس کے اوپر یہ آیات آ گئی. اسی طریقے سے ہم ایک حدیث ہے کہ جب جمعے کا وقت آ جائے تو تیزی تیزی سے مسجد کی طرف نہ آؤ, سکون سے آؤ. پھر نماز پڑھنے کے اوپر بھی ہے کہ نماز بھی تیزی تیزی نہ پڑھو, سکون سے پڑھو. پھر وہ ہم نے وہ بھی پڑھا ہوا واقعہ آئی تھنک سورہ طہ کے اندر کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو جب کوہ طور کی طرف جا رہے تھے فرعون سے ذات کرا کے, تو تیزی تیزی سے آگے نکل گئے اور قوم پیچھے رہ گئی ان کی. تو اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی فرمایا کہ تمہیں کسی نے جلدی میں ڈال دیا تھا. تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ میں تو آپ کی طرف آ رہا تھا, مجھے بس آپ سے ملنے کا شوق بہت زیادہ تھا, کلام کرنے کا, تو میں اس لیے جلدی جلدی آ گیا. انہوں نے کہا اپنی قوم کے پاس جاؤ. تو نبی رسول, تو جہاں پہ بھی اجرت
جلد بازی یہ آئی ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا نا موڈ چینج کیا ہے، یا پھر وہ سمجھانے کی طرف نبیوں کو سمجھایا. تو اگر نبیوں کو سمجھایا جا سکے تو ہماری تو اوقات ہی کوئی نہیں ہے. اور یہ انسان ہے اجرت پہ پھنسا ہوا ہے، اجرت کے پیچھے لگا ہوا ہے، جلد بازی کے پیچھے لگا ہوا ہے، فوراً ہر چیز کا نتیجہ مل جائے، صبر ختم ہوتا جا رہا ہے. تو چاہے وہ نیک کام کرنا ہو، عبادت ہو، مسجد کی طرف جانا ہو، اللہ سے ملنے کی ہو خواہش، جلد بازی نہیں، ہر کام پرسکون طریقے سے خشوع و خشوع کے ساتھ کریں. اور یہی سبق ہمیں ملتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.